बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो मैं आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की मिलने पर उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह पाक ने आर्मी चीफ साहब को बहुत ज़्यादा इज़्ज़तों से नवाजा है। वो हमारे सर का ताज हैं और आलम इस्लाम के वो सिपहसालार हैं। तो सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि फील्ड मार्शल का ओहदा क्या होता है और फील्ड मार्शल आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के पास इख्तियारात क्या होंगे। फील्ड मार्शल किसी भी फ़ौज का सबसे आला मनसब या ओहदा होता है। गो के फील्ड मार्शल का ओहदा इलामती होता है, लेकिन इज़्ज़त व तौक़ीर के हवाले से ये बहुत नुमाया होता है। ये ओहदा 5 स्टार जनरल के बराबर होता है और आम तौर पर बड़ी फ़ौज में जंग के दौरान नुमाया या गैर मामूली खिदमात पर अता किया जाता है। फील्ड मार्शल अमूमन फ़ौज के कमांडर इन चीफ या आला कमांडर के तौर पर काम करता है और इलामती तौर पर उसे बहुत इज़्ज़त दी जाती है। इस वक्त पाकिस्तान फ़ौज में सिर्फ 2 4 स्टार जनरल हैं, जिनमें एक आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब और दूसरे चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब हैं। लेकिन आर्मी चीफ अब 5 स्टार जनरल बन गए हैं और 4 स्टार जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा साहब हैं। 4 स्टार जनरल को जनरल कहा जाता है। इस वक्त पाकिस्तान फ़ौज में 2 जनरल्स, 30 लेफ्टिनेंट जनरल्स और 184 मेजर जनरल्स हैं। सबका सदर फौजी हुक्मरान जनरल अयूब खान ने 1959 में ख़ुद को बतौर सदर फील्ड मार्शल का ओहदा दिया। ये ओहदा बज़ाहिर उन्हीं फ़ौजी कारकर्दगी की बना पर दिया गया था। उसके अलावा अपना वफाकी काबीना ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ, जिसमें शहबाज शरीफ साहब ने पूरी पाकिस्तानी कौम को मार्का हक के दौरान ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी और दुश्मन के हज़ाइम खाक में मिलाने पर मुबारकबाद दी। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से मार्का हक ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की आला हिकमत अमली और दिलेराना क़यादत की बुनियाद पर मुल्क की सलामती को यकीनी बनाने और दुश्मन को शिकस्त फाश देने पर जनरल सैयद आसिम मुनीर निशाने इम्तियाज़ मिलिट्री को फील्ड मार्शल के ओहदे पर तरक्की देने की मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हाल ही में पाकिस्तान तारीख़ के कठिन मरहले से गुज़रा। वफाकी काबीना ने कहा कि 6 और 7 मई 2025 की रात भारत ने पाकिस्तान पर बिला इश्तियाल और बिला जवाब जंग मुसल्लत की। पाकिस्तान की सिविल आबादी में मासूम शहरियों बशमूल ख़वातीन और बच्चों को निशाना बनाया गया। दुश्मन की जानिब से पाकिस्तान की खुद मुख्तियारी और सरहदी सालमियत को पामाल करने की मज़मूम कोशिश की गई। वफाकी काबीना ने कहा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने मिसाली जुर्रत और अज़म के साथ पाक फ़ौज की क़यादत की और मुसल्लह अफ़वाज की जंगी हिकमत अमली और काविशों को भरपूर तरीके से हम आंग किया।
آرمی چیف صاحب کی بے مثال قیادت کی بدولت پاکستان کو معرکہ حق میں تاریخی کامیابی حاصل ہوئی۔ شاندار عسکری قیادت، جرأت اور بہادری پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو یقینی بنانے اور دشمن کے مقابلے میں دلیرانہ دفاع کے اعتراف میں جنرل سید عاصم منیر صاحب کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دینے کی وزیر اعظم صاحب کی تجویز کابینہ نے منظور کر لی۔ وزیر اعظم صاحب نے صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کر کے انہیں اس فیصلے کے حوالے سے اعتماد میں لیا۔ اس کے علاوہ حکومت نے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کی ملازمت پوری ہونے پر ان کی خدمات کو جاری رکھنے کا بھی متفقہ فیصلہ کر لیا۔ وفاقی کابینہ نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ افواج پاکستان کے افسران اور نوجوان غازیان، شہداء اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے پاکستانی شہریوں کو آپریشن بنیان مرصوص کے دوران ان کی گراں قدر خدمات کے اعتراف میں اعلیٰ سرکاری ایوارڈ سے نوازا جائے گا۔ اس کے علاوہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب نے اپنا ایک پاکستانی قوم کو پیغام دیا ہے۔ آرمی چیف صاحب نے فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی ملنے پر کہا ہے کہ یہ اعزاز ملنے پر اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ یہ اعزاز پوری قوم افواج پاکستان، خاص کر سول اور ملٹری شہداء اور غازیوں کے نام کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ صدر پاکستان، وزیر اعظم اور کابینہ کے اعتماد کا شکر گزار ہوں۔ یہ اعزاز قوم کی امانت ہے جس کو نبھانے کے لیے لاکھوں عاصم بھی قربان۔ آرمی چیف صاحب نے کہا کہ یہ انفرادی نہیں بلکہ افواج پاکستان اور پوری قوم کے لیے اعزاز ہے۔ پوری قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے ایک پیغام جاری کیا ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ پی ٹی آئی اور افواج پاکستان میں اتحاد ہونا چاہیے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گور صاحب نے عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو کی، جس میں ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے ہمیشہ کہا ہے کہ یہ ملک بھی ان کا ہے اور فوج بھی ان کی ہے۔ بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ ہم نے ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے افواہوں کی تردید کر دی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں ملک اتحاد کی طرف جائے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کا دروازہ بند نہیں کیا، تاہم حکومت کے ساتھ بات چیت سے انہوں نے انکار کیا تھا۔ بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ ہماری افواج نے جس طرح بھارت کو جواب دیا، اس سے ملک کے وقار میں اضافہ ہوا۔ کل اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے بیرسٹر گور صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر نے ملاقات کی ہے اور علیمہ خان صاحبہ کو ایک بار پھر اندر جانے کی اجازت نہ مل سکی۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔